बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद दियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग लाजमी जानते होंगे कि आज 31 अगस्त है और इस वजह से जानते होंगे कि गर्मी आहिस्ता आहिस्ता रुखसत हो रही है और दिन है इतवार का। मुझे उम्मीद है आपने अपने बहुत सारे रुके हुए काम निपटाए होंगे। बहरहाल हम कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल डिस्कस करेंगे, आपके सामने अपने ख्यालात और अपना तजिया पेश करूँगा और जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और ख़ास कर जो पाकिस्तान पे आफत टूटी हुई है। उस दिन मैंने आपको बताया था कि बदकिस्मती से यानी वो तो इंडिया ने पानी खोल दिया, ठीक है, बारिशें बहुत ज़्यादा हुई, ठीक है। हमारा जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ ना, वो नुकसान ये हुआ कि पाकिस्तान की एक फूड बास्केट है, एक यानी टोकरी है खुराक की। यानी जिस तरह मैंने नाम लिया था, चिन्योट है, शेखुपुर है, नारूवाल है, हाफजाबाद है, झंग है, कसूर है, ये हमारी फूड बास्केट है। अगर आप इन इलाकों में कभी गए हैं, पंजाब में गए हैं, तो आपकी तबीयत खुश हो जाती है। इतने खूबसूरत रकबे और इतनी खूबसूरत पट्टियाँ और फिर वहाँ पे सरसब्ज, कहीं पे गोभी लगी हुई है, कहीं पे मिर्चें लगी हुई हैं, कहीं पे टिंडे लगे हुए हैं, कहीं पे खीरे लगे हुए हैं। तो बंदे का जो है ना, जो शहरों में रहता है ना, यानी घुटन वाले माहौल में, उसको वो नज़ारा बड़ा जो है ना वो लुत्फ देता है। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये हुई कि वो पूरी फूड बास्केट इस वक्त तकरीबन 90% वो तबाह हो गई। यानी जिस तरह मैंने कहा कि बदकिस्मती कहें, नाअहली कहें, हुकूमत की नाअहलियाँ तो आपको पता है। यानी वो एक साल निकाल लें, 47 से 48 तक कायद आज़म को भी खैर कदम जमाने का मौका नहीं मिला, इतने ज़्यादा मुहाजिरीन आ रहे थे। आज डॉन क्या लिखता है? डॉन का आज आप इदारिया मुलाहिदा करें, डॉन लिखता है कि खुदा न खास्ता ऐसे हालात पैदा होने जा रहे हैं कि पाकिस्तानी एक दूसरे के साथ रोटी पर लड़ेंगे। पाकिस्तानी जो है वो रोटी पर एक दूसरे के कपड़े फाड़ेंगे, क्योंकि वो कहता है कि लगी हुई सब्जियां, तैयार सब्जियां वो गई, गन्ना बीजा जा रहा था, चावल बीजे हुए थे, ये सारा कुछ गया। फिर वो कहता है कि जो ट्रांसपोर्टेशन है, क्योंकि इस वक्त तक जो है वो 3000 के करीब जो मोज़ाजात हैं, जो देहात हैं, उनका राब्ता कट गया है। अगर वो सब्ज़ी किसी तरीके से उनकी बच भी गई है, तो जो ट्रांसपोर्टेशन है वो नामुमकिन हो गई है। कहीं पे बांध टूट गया है, कहीं पे जो है वो पुल टूट गए हैं, कहीं पे नहरें टूट गई हैं, सारा जो है वो घड़मस मच गया है। और कई जगहों को तो हुकूमत ने खुद उड़ाया है, कई पुलों को, यानी मखसूस जगहों को बचाने के लिए या शहरों को बचाने के लिए उन्होंने जो है वो इसको बंदों को वो उड़ाया है ताकि वहाँ से पानी की गुजरगाह बन सके। तो बहुत सख्त बहरान, यानी ये पानी आया, पानी गुजर भी जाएगा। अब कहा जा रहा है कि मंगल और बुध की जो दरमियानी शब होगी तो ये सैलाब जो है ये दाखिल होगा सिंध में। फिर सिंध तो यानी जो अंदरून सिंध है, कराची या हैदराबाद वगैरह को छोड़ के, सिंध तो 90% जो डिपेंड करता है वो ज़मीन पे डिपेंड करता है। ओरिजिनल माँ है ज़मीन उनकी, वहाँ का हारी हर चीज़ ज़मीन से निकालता है। यानी उसकी गायें, भैंसें, बच्चे, सारा कुछ जो है ना ज़मीन के साथ जुड़ा हुआ है। और जब ये सिंध में दाखिल होगा और फिर हुक्मरान आपके ऐसे हों, यानी ये भी ज़हन में रखें ना, हुक्मरान, इनको ज़हन में रखना है आपने, हुक्मरान ऐसे हों जो 4-4 लाख का जूता पहन के जा रहे हों, 4-4 लाख का, 10-10 लाख की घड़ी बांध के जा रहे हों और तेज़ खुशबू लगा के जा रहे हों। यानी मैंने आपको बताया ना, यानी कई दफ़ा आपको बता चुका हूँ इनकलाब फ्रांस का, कि जब लोग इकट्ठे हो गए, यानी बादशाह की बालकोनी के नीचे लाखों लोग थे और उनका नारा था कि हमें रोटी चाहिए। तो मलका को फ्रेंच आती नहीं थी, उसने बादशाह से पूछा कि ये क्या चाहते हैं, तो बादशाह ने कहा कि ये रोटी चाहते हैं, इनके पास रोटी नहीं है। तो मलका ने कहा था कि ये केक क्यों नहीं खाते, ये केक खाएं, ये सैंडविच खाएं, ये बर्गर खाएं, ये KFC पे जाएं, ये मैकडोनल्ड पे जाएं। तो हमारे हुक्मरान उसी तरह नहीं है। वो एक लेला जिसको फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म बनाया गया, वो इशाइये पाड़ रहा है चीन में, मोदी के साथ मौजूद है, दोनों बेशरम लोग वहाँ पे मौजूद हैं, पीछे लोगों की हालत आपके सामने। तो डॉन का जो आर्टिकल है वो कहता है कि जी आने वाले दिनों में खुदा न खास्ता, क्योंकि पहले गंदम खरीदी नहीं गई,
پھر جو گندم سٹور کی گئی وہ پانی کی نظر ہو گئی، وہاں پہ بھی پانی چڑھ گیا، تو آنے والے جو حالات ہیں، جو معاملات ہیں، وہ بہت زیادہ مشکل ہوں گے۔ اس میں بیماریاں ہو سکتی ہیں، اس میں جو ہے نا بے روزگاری ہو سکتی ہے، اس میں مہنگائی ہو سکتی ہے۔ مہنگائی کی صورتحال جو ہے نا آپ کے سامنے، پھر سردیوں کی آمد ہے، یعنی ایک رفلی سا اندازہ لگایا گیا ہے کہ 20 لاکھ لوگ ڈسپلیس ہو سکتے ہیں۔ 20 لاکھ لوگ، اگر آپ کے گھر میں یکدم 20 مہمان آ جائیں تو آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ کیا کریں۔ چلیں کھانا شانا تو وہ بندہ بنا ہی لیتا ہے، کچھ کر ہی لیتا ہے، ان کا رہنا سہنا واش روم سارا کچھ۔ 20 لاکھ بندہ ڈسپلیس ہو گیا ہے۔ لاکھوں مویشی ڈسپلیس ہو گئے ہیں جو روڈوں پہ کھڑے ہیں۔ انسانوں کے لیے بھی کھانے کو کچھ نہیں ہے اور مویشیوں کے لیے بھی کچھ نہیں ہے۔ تو یہ جو معاملات ہیں، ڈون کا جو اداریہ ہے وہ بالکل ٹھیک طرف صورتحال کا اشارہ کر رہا ہے، اور پھر اس پر آپ کے حکمران یہ درد دل رکھنے والے ہوتے، ان کا جو بیک گراؤنڈ ہوتا وہ مڈل کلاس کا ہوتا، ان کے پاس اربوں حرام کے کمائے ہوئے نہ ہوتے۔ عمران خان نے کتنے منصوبے شروع کیے؟ کہیں پہ آپ کو عمران خان کی تصویر نظر آئی؟ کہ آپ کو عمران خان کی تصویر نظر آ جائے؟ بیک وقت عمران خان کی گلگت میں حکومت تھی، کشمیر میں حکومت تھی، اسلام آباد میں حکومت تھی، پنجاب میں حکومت تھی، KPK میں حکومت تھی، لیکن ہم نے تو عمران خان کی جو ہے نا وہ تصویروں والے پوسٹر یا تصویروں والے تروڑے وہ کہیں نہیں دیکھے، وہ کہیں۔ اس لیے تو لوگ، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، لوگ کہہ رہے ہیں، یعنی لوگ آوازیں دے رہے ہیں۔ سیلاب زدگان کا جو عشق ہے عمران کے ساتھ وہ بول رہا ہے، اور وہ عمران خان کو یاد کر رہے ہیں، چاہے وہ عورتیں ہوں یا مرد۔ بہرحال یہ صورتحال جو ہے وہ بہت خطرناک ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا نے ایک اور بم پھوڑا ہے۔ وہ بم یہ پھوڑا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ انتہائی قدم اٹھاتے ہوئے انڈیا کا ستمبر کا دورہ جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے۔ کل پرسوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک جرمن اخبار کا دعویٰ ہے کہ جو ہے وہ 4 یا 5 دفعہ امریکی صدر نے کال کی ہے مودی کو دلی میں، لیکن کال ریسیو نہیں ہوئی۔ یعنی آپ یہاں سے معاملات کا اندازہ لگا لیں۔ پھر ٹرمپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ بے عزت کر چکا ہے مودی کو، یہ کہہ کر کوئی 15-20 دفعہ کہ میں نے جنگ بند کروائی ورنہ انڈیا یہ ہو جاتا وہ ہو جاتا۔ بہرحال اس کا ڈراپ سین یہ ہوا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو دورہ ہے وہ منسوخ ہو گیا ہے، وہ ستمبر میں آپ انڈیا نہیں جا رہے، اس کا اعلان ہو گیا ہے۔ اور ہمیں بھی بڑی امیدیں تھیں، یہاں بھی جو اس کی روحانی اولاد ہے، جو اس کی سیاسی اولاد ہے، وہ بڑا انتظار کر رہی تھی کہ ابو جی آئیں گے، اے خدا میرے ابو، وہ آئیں گے، ان کی کوئی مالش کریں گے، کوئی پالش کریں گے، کوئی ان کے جو ہے نا وہ ٹانگے شانگے دبائیں گے، کوئی حلوہ مانڈا، کوئی روکڑا، کوئی کھلی ولی۔ تو بہرحال یہاں پہ جو ہے وہ ہو گیا جی ان کا دورہ۔ اب چونکہ وہ انڈیا نہیں آ رہے تو پاکستان کے کھاتے میں آتا ہے، پاکستان کا تو ویسے بھی کوئی چانس نہیں ہے۔ یہ بڑی خبر تھی انٹرنیشنلی۔ دوسری یہ بڑی خبر ہے کہ جو امریکی عدالتیں ہیں وہ رکاوٹ بن گئی ہیں۔ جو ٹرمپ کا ٹیرف ہے اس پہ 20%، اس پہ 25%، اس پہ 16%، تو عدالتوں نے کہا ہے کہ بندے نہ پتر بن، تو امریکی صدر ہیں، تو یہ تو نہیں نا کہ کوئی حیدرآباد نہ میئر ہیں یا حیدرآباد نہ نادوں میں یا چیئرمین ہیں، تو امریکہ نہ صدر ہیں، گریس کا مظاہرہ کرو اور بندے کے پتر بنو۔ بہرحال ان عدالتوں نے کئی سارے ٹیرف پر جو ہے نا وہ سٹے دے دیا ہے اور روک دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایسا کرنے سے۔ ایک اور جو ہے نا وہ انٹرنیشنل خبر ہے کہ بڑے عرصے بعد شدید جھڑپ ہوئی ہے یعنی اس میں غزہ میں، اور ایک جو ہے نا وہ اسرائیلی جو فوجی تھا وہ مارا گیا ہے، 4 لاپتہ ہیں، اور جو ہے وہ اس میں 50 جو ہے وہ فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ اور دعویٰ کیا جا رہا ہے گلف نیوز کی طرف سے کہ 2023 کے بعد یہ سب سے بڑی جھڑپ تھی، جس میں 5 جو ہے وہ اسرائیلی، 1 مارا گیا ہے اور 4 غائب ہو گئے ہیں، لیکن 50 فلسطینی بھی شہید ہو گئے ہیں۔ ایک اور ریسرچ سامنے آئی ہے، اور یہ ریسرچ امریکہ کی ہے، بڑی دلچسپ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایریا جہاں پہ پاکستان ہے، یہاں پہ 6000 سال قبل، یعنی موہنجو دڑو اور جو ہڑپا تھے وہ بھی سیلاب سے برباد ہوئے تھے۔ انہوں نے مٹی کے سیمپل لیے اور انہوں نے یہ ثابت کیا کہ یہاں پہ بھی سیلاب آیا تھا، یعنی جہاں پہ آپ پاکستان ہے نا، 6000 سال پہلے یہاں پہ سیلابوں نے تباہی مچائی تھی۔ اور یہ 2 جو میں نے نام لیے ابھی بھی موجود ہیں، لوگ دیکھنے جاتے ہیں۔ موہنجو دڑو میں نے نہیں دیکھا، ہڑپا تو میں نے دیکھا ہوا ہے یعنی خود اپنی آنکھوں سے۔ تو وہ بھی کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ یہ سیلاب آیا تھا،
اور سیلاب کی وجہ سے یہ شہر معدوم ہو گئے. اور ابھی آپ لوگ سوشل میڈیا پہ کلپس دیکھ رہے ہوں گے اور سوشل میڈیا پہ آپ پانی کی رفتار دیکھ رہے ہوں گے. اس سے پہلے آپ نے KPK میں دیکھا کہ KPK میں سیلاب میں پانی کم اور چٹانیں زیادہ تھیں. ابھی آپ ان چٹانوں کو دیکھیں نا کہ یہ چٹانیں اوپر سے آئی تھیں پانی کے ساتھ تو آپ کی عقل بھی تسلیم نہیں کرے گی. اور پھر جو لکڑی آئی, لکڑی کے جو شہتیر آئے وہ اس کے علاوہ تھے. تو بہرحال وہ کہتے ہیں کہ 6000 سال پہلے بھی یہاں پانیوں نے تباہی مچائی تھی. اب میں آپ کو ایک ایسی خبر بتاتا ہوں, امیر عباس نے اس کو شیئر کیا ہے, اور آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ کوئی بندہ ایسا ہو سکتا ہے, کوئی بندہ ایسا ذہنی مریض ہو سکتا ہے, کوئی بندہ ایسا سائیکوپیتھ ہو سکتا ہے کہ جو مختلف تنظیمیں ہیں. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان بہت زیادہ صدقہ اور خیرات کرنے والی قوم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مخیر حضرات ہو گئے, کئی جو ہے نا وہ تنظیمیں ہو گئی, وہ اپنے طور پہ لوگوں کی جو ہے وہ مدد کرتی ہیں. جب یہ تنظیمیں پہنچی مدد کے لیے, جب یہ افراد پہنچے تو ان افراد نے کلمہ پڑھ کے جو ہے وہ میڈیا کو بتایا کہ ہمیں کہا گیا کہ جب تک آپ سامان پر مکھیہ منتری کی صفدرنی بڈھینی مریم صفدر کی تصویر نہیں لگاتے اس وقت تک آپ کسی متاثرین کو سامان نہیں دے سکتے. یہ روئے زمین پہ کہیں ہو سکتا ہے؟ روئے زمین پہ یہ کیسا خاندان ہے؟ یہ کیسے لوگ ہم پہ مسلط کیے گئے ہیں؟ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو سامان تقسیم کرنے والے تھے وہ بار بار میڈیا والا کہہ رہا تھا کہ آپ قسم اٹھاتے ہیں, تو اس نے کلمہ پڑھ لیا. اس نے کہا میں کلمہ پڑھ کے جو ہے نا وہ کہہ دوں کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا. اچھا, پولیس دھمکیاں دے رہی ہے. یعنی یہ ایسے وحشی بن گئے ہیں, ان کی جو وہ جو ہے نا گرین کلر ہے یا پتہ نہیں کوئی مردار سا کلر ہے, یعنی وہ دیکھ کے کراہت آتی ہے, الٹی آتی ہے. ادھر انڈیا کے افسر دیکھیں وہ بھی لوگوں کو نکال رہے ہیں, ان کا بولنا دیکھیں, ان کا سلوک دیکھیں. یہ وحشی جو کلمہ پڑھتے ہیں, یہ وحشی جو جمعے پڑھتے ہیں, یہ وحشی جو اللہ کو مانتے ہیں, ان کا آپ جو ہے نا ان کے اعلان خالی سنیں, لوگوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں, FIR کاٹ دیں گے. یہ ان کو پتہ ہے, ان کو پتہ ہے کہ اوپر کسائی بیٹھے ہیں, ان کو پتہ ہے اوپر صفاق بیٹھے ہیں جن کے دلوں میں ذرا سا بھی رحم نہیں ہے, اور اوپر 2 نمبر لوگ بیٹھے, ہمارا کیا بگاڑ لیں گے. یہاں پہ یہ ہو رہا ہے. بہرحال اگر آپ نے سامان دینا ہے, آپ میں سے کوئی تیار ہو رہا ہے کہ جی وہ سامان دے گا متاثرین کو, تو سامان کے اوپر, چینی کے اوپر, پتی کے اوپر, آٹے کے اوپر یا جو بھی گھی کے اوپر آپ نے مکھیہ منتری کی ایک خوبصورت سی سٹائلش سی کاجل کی طرح تصویر لگانی ہے, اس بوڑھی گھوڑی اور بڈھی کی. اس کے بعد آپ اللہ کے نام پہ یا اللہ کے واسطے آپ وہ راشن دے سکتے ہیں یا امداد دے سکتے ہیں. یہ جو ہے نا امیر عباس کا ویلاگ دیکھ لیں, لوگوں نے کلمہ پڑھ کے بتایا ہے کہ ہمیں امداد نہیں دی جا رہی, کہ پہلے مکھیہ منتری کے اوپر تصویر لگائیں اس کے بعد جو ہے نا سامان دے. تو یہاں پہ عذاب نہیں آنا ہے نا, اور یہاں پہ کس نے آنا ہے؟ عذاب نہیں آنا ہے. وہ طارق جمیل صاحب نے کہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ خدا کی ناراضگی ہے, کیونکہ یہ ان کا علاج کیا ہے؟ ان کا علاج ایک 27 سالہ نام تھا اس کا عفان. اور جس طرح یہاں پہ بائکیا جو ہے نا لڑکے چلاتے ہیں, بہت سارے بزرگ بھی چلاتے ہیں, وہاں جکارتا میں وہ موٹر سائیکل جو ہے نا اس طرح چلاتا تھا کرائے پہ. ان درندوں نے کیا کیا, پولیس والوں نے, یعنی میرا خیال ہے ادھر بھی پنجاب پولیس DN پنجاب پولیس کا ہے, ایک گاڑی عفان کے اوپر چڑھا دی. ٹھیک ہے جی, عفان جو ہے نا وہ مر گیا, شہید ہو گیا, لوگ بھڑک اٹھا. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ویلاگ میں کہ معاملہ پھر اس طرح ٹریگر کرتا ہے. جکارتا میں ہر طرف آ گئے, ادھر وہ 9 مئی کا رنڈی رونا جاری ہے نا, جب لوگ احتجاج کرتے ہیں, یہ موب میں جو ہے نا مینٹیلٹی ہے. پارلیمنٹ کو آگ لگا دی گئی, انڈونیشیا کی پارلیمنٹ کو آگ لگا دی انہوں نے, اور پھر غصہ اسی طرح نکلتا ہے. اب اور غصہ کیا تھا کہ ایک طرف تو انہوں نے عفان کو کچل دیا, پولیس اتنا ظلم کر رہی ہے انڈونیشیا میں, اتنا ظلم کر رہی ہے کہ پنجاب پولیس بنی ہوئی ہے یا سندھ پولیس بنی ہوئی ہے کہ پڑ جاؤ کتوں کی طرح. ایک تو ظلم کر رہی ہے, دوسرا کیا کیا, ارکان پارلیمنٹ نے وہ ماہانہ اپنا جو ہاؤس رینٹ تھا وہ $3000 کر دیا. $3000 بتائیں, حالانکہ ان کی جو کرنسی ہے وہ روپی ہے, اور $3000 کر دیا انہوں نے. اپنا خود ہی کرنا تھا, جس طرح یہ کرتے ہیں.
स्पीकर की तनख्वाह में इजाफा, 1 जनवरी से सेनेट की तनख्वाह में सेनेट के चेयरमैन की तनख्वाह में इजाफा 1 जनवरी से अरबों रुपए दे दिए इन्होंने, किसी के कान पे जू ही नहीं रहेंगी। बिल्कुल ठीक किया इंडोनेशिया वालों ने। पार्लियामेंट उनकी, खर्चा उनका, टैक्स उनका, पैसे उनके, पुलिस गाड़ी तले जो है ना वो कुचल रही है एक जवान को। क्यों कुचल रही है? यहाँ पे रोज देखें क्या कर रही है पुलिस यानी खुलेआम कह रही है कि जी इतने पैसे दो वरना 9 मई में दे देंगे, इतने पैसे दो वरना 26 नवंबर में दे देंगे। और पूरे अपोजिशन, ये भी तारीख का रिकॉर्ड है कि सेनेट का अपोजिशन लीडर, कौमी असम्बली का अपोजिशन लीडर, पंजाब असम्बली का अपोजिशन लीडर 10-10 साल अंदर हो गए, नाअहल हो गए, उनको अंदर कर दिया। और इस वक्त जकार्ता में 10 से ज्यादा इमारतों को आग लगी हुई है, और वो पुलिस के मजालिम, वो 3000 जो है ना वो डॉलर्स। तो यहां लोग क्यों बर्दाश्त करते हैं? इसलिए ये शेर हैं। मैंने आपको बताया ना, ये ताकतवर नहीं है, ये गलतफहमी है आपकी कि ये ताकतवर है। और यार हम बुज़दिल हैं, हम खस्सी हैं। ये ताकत कहां की ताकत? कहां की ताकत? हर चीज हमने लेके दी हुई है, रियासत ने लेके दी हुई है। इनके बाप की है चीजें, पुलिस इनके बाप की है, असला इनके बाप का है। लेकिन हम एक भेड़ों का जो है ना वो रेबड़ हैं, हम एक बकरियों का गल्ला हैं बस, और कुछ भी नहीं। देखें ना इंडोनेशिया में, अब आप देखेंगे, यानी मेरी बात आपने याद रखनी है, या तो हुकूमत घर जाएगी जो हाल हो गया, क्योंकि उनका भी लेला जो है ना वो चीन में पहुंचा हुआ है, वो भी चीन की मेज़बानी एंजॉय कर रहा है शहबाज शरीफ की तरह। या तो हुकूमत घर जाएगी या फिर उसका हल निकलेगा। यहाँ पे 9 मई 9 मई 9 मई 9 मई मंत्र जारी है। 2 दीवारें काली हो गई, पूरे मुल्क का हुलिया बिगाड़ दिया, पूरे मुल्क की जमहूरियत तबाह कर दी, पार्लियामेंट तबाह कर दी, अदलिया तबाह कर दी, ब्यूरोक्रेसी तबाह कर दी, पुलिस तबाह कर दी, हर चीज तबाह कर दी। 9 मई कि जी 9 मई जो है ना वो हो गया, 3 दीवारें काली हो गई हैं। तो इसी तरह करता है, जो मॉब होता है, जो हजूम होता है, वो इसी तरह करता है। जिस तरह जो है ना वो उन्होंने किया है अफान की शहादत पे या अफान की मौत पे, पार्लियामेंट को उन्होंने आग लगा दी है। बिल्कुल ठीक किया है, उनकी अपनी पार्लियामेंट थी, कोई वो घर से लाए थे जो अपने 3-3 हज़ार डॉलर जो है ना वो माहाना हाउस रेंट कर रहे हैं। उसके बाद फ़खरुर रहमान, मैंने आपको बताया कि फ़खरुर रहमान जो है ना वो नेशनली और इंटरनेशनली ये बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, बहुत बाखबर सहाफ़ी हैं। जब पाकिस्तान में बोलने की किसी हद तक आज़ादी थी तो हर चैनल पे आए हुए होते थे। और सबसे इनका जो ख़ास क्रेडिट है, इमरान खान पे जब हमला हुआ था ना वज़ीराबाद में, तो 48 घंटे पहले वो फ़खरुर रहमान ने जो है ना बता दिया था कि इमरान खान पे किसी वक्त भी हमला हो सकता है। और फिर जो है वो हमला हुआ इमरान खान पे। तो फ़खरुर रहमान की अब जो है ना वो अगली ब्रेकिंग न्यूज़ है, उन्होंने इसको ट्वीट भी ब्रेकिंग न्यूज़ के जो है ना वो टाइटल से किया है। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पहले जो अमेरिका था ना, अमेरिका वो इमरान खान की रिहाई का जो है वो कर रहा था, यानी वो दरख्वास्त कर रहा था कि इमरान खान को, जो विल्सन आपको पता है, ज़िल्म खलीलज़ाद, फिर रिचर्ड ग्रिनल, ये वो। अब फ़खरुर रहमान कहते हैं कि वो मुतालबा बन गया है, अब वो डिमांड बन गया है कि इमरान खान को जो है वो छोड़ा जाए। उन्होंने बल्कि जो है ना वो ट्वीट किया है कि फील्ड मार्शल साहब को जो है ना वो मुतालबा आया है कि इमरान खान का केस सेटल किया जाए। फील्ड मार्शल साहब ने वज़ीर ख़ारजा को कहा है, इसहाक डार को, कि आप अमेरिका को बता दें कि इमरान खान का जो मामला है वो अदालतों के पास है, हम उसमें कुछ नहीं कर सकते। अब ये अमेरिका को फुद्दू बनाएं, ये CIA को फुद्दू बनाएं। पाकिस्तान के इस्लामाबाद में ईवान सदर में जो गाड़ी दाखिल होती है ना, या अवान वज़ीर आज़म में, वो सेटेलाइट के ज़रिए उसकी नंबर प्लेट भी देख लेते हैं। 26 नवंबर को उन्होंने सेटेलाइट के ज़रिए सारा कुछ उनके पास है कि किसने क्या किया। ये अमेरिका को कह रहे हैं कि इमरान का जो मामला है वो अदालतों के पास है। अमेरिका को नहीं पता कौन सी अदालतें, या अफरीदी वाली, या आलिया नीलम वाली, सरफराज डोगर वाली, अतीक शाह वाली, मंदोखेल वाली, ये जज हैं। ये बकऊ माल, ये लंडे का माल, ये जज हैं। अमरीकियों को नहीं पता, पाकिस्तानियों को पता है, अमरीकियों को नहीं पता। तो फील्ड मार्शल साहब ने कहा है जी कि ये मामला सब जुडिस है। मैंने आपको कहा कि तोशा खाना की जो है वो समाअत हुई, ठीक है जी, और जज ने कहा कि अब अगले दिन समाअत होगी। उस समाअत पे इमरान खान ने पूरे निज़ाम पर रंदा फेर दिया,
बड़ा सख्त उन्होंने ट्वीट किया, फील्ड मार्शल और हुकूमत और सारा कुछ। रात को 11 बजे ट्वीट आया, रात को 11 बजे, और रात को 11 बजे ट्वीट देखने के बाद अगले दिन फिर जो है ना वो समात थी, वो फोन पकड़ के बैठा था जज, लगता है ऐसे है। जो ही उसने ट्वीट देखा उसको ऊपर से आर्डर आया, उसने समात अगले दिन की कैंसिल कर दी। ये अदालतों के पास है निज़ाम। सरफराज डोगर केस नहीं लगा रहा, अदालतों के पास है। जो बल्ला छीना गया वो अदालतों ने छीना था। वो कमिश्नर चट्टा ने क्या कहा था कि मुझे और कादी फायदीज़ा को फांसी दें। ब्यूरोक्रेसी से जो इलेक्शन कराया गया वो अदलिया का फैसला था। कमाल करते हैं पांडे जी कि जी यहाँ पे अदलिया के पास है मामला। बहरहाल ये उन्होंने कह दिया कि अदलिया के पास है। उसके बाद जो आखिरी खबर है वो ये कि इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट इमरान को आज़ाद कराना चाहती है। आपका क्या ख्याल है? आप कमेंट्स बॉक्स में लिख दें, सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी जिस तरह ये हम पे इशराफिया और हम पे भेड़ियों का एक गौल मुसल्लत है, भेड़ियों का, और नीचे हम में कीड़े मकोड़े, वो हमें क्यों नहीं पढ़ाते? हमें तालीम क्यों नहीं देते? हमें सेहत क्यों नहीं देते? हमें अमन क्यों नहीं देते? हमें एहतराम क्यों नहीं देते? कि अगर ये पढ़ गए, अगर इनमें इज़्ज़त नफ्स आ गई, अगर इनमें ताड़ आ गई, अगर इनमें रीढ़ की हड्डी आ गई, तो हम हुकूमत किस पे करेंगे? ये हम पे हुकूमत कर रहे हैं, इनको उनकी औलादें हुकूमत कर रही हैं। ये मुख्यमंत्री ये क्लर्क बनने के काबिल नहीं है, वजीर आला बनी हुई है, जिसको 2 लाइनें बोलना नहीं आती। कभी बारिश को रेन और रेन को बारिश, आपके सामने। यानी वो ये इसलिए हैं, ये हम इसलिए हैं। यानी आप इस इशराफिया को इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट समझें और हमें जो है ना इमरान खान समझें। आप इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट एक आज़ाद शख्स को जो एब्सोल्युटली नॉट कहता है, जो ड्रोन हमला नहीं करने देता, जो अपनी मर्जी से रशिया चला जाता है, तो उसको बर्दाश्त कर सकती है इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट? आप इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट की बात करते हैं, आपका कोई इस्लामी मुल्क, नाम नहाद इस्लामी मुल्क, जिनकी इस्लाम पे ठेकेदारी है, इजारादारी है कि इस्लाम हमारे घर की बांधी है, वो भी नहीं चाहते। वो भी नहीं चाहते इमरान खान आज़ाद हो। उनकी खड़पैंची, यानी इमरान ने जो तकरीर की अक़वाम मुत्तहिदा में, कभी किसी इस्लामी लीडर ने की? कभी? वो कहते हैं जी भुट्टो ने करारदाद फाड़ के फेंक दी। हालांकि कहा जाता है कि वो करारदाद हमारे हक में थी, पोलैंड वाली करारदाद, वो जंगबंदी की करारदाद थी, पाकिस्तान बच सकता था। भुट्टो ने कागज फाड़ के फेंक दिए। कौन सा कमाल किया भुट्टो ने? कोई तकरीर दिखाना जो इमरान ने वहां खड़े होके की, घंटा 1.5 घंटा, और कमाल कर दिया। उस दिन से जो है ना ये इनके कान खड़े हो गए। ये जो ठेकेदार हैं दीन के, इस्लाम के जो ठेकेदार हैं, जो गगरे पहनते हैं, लहंगे पहनते हैं, सर पे वेस्पे के टायर लगाते हैं, इनके कान खड़े हो गए। यार ये तो हमारी बदमाशी, हमारी खड़पैंची, खादमैन, शरीफैन और पता नहीं क्या क्या हैं, इस्तेमार के टट्टू हैं, टट पूंजिए। ये तो हमारा जो है ना, ये तो हमारा भी हलवा मांडा जाता है, लोग हमारी तरफ देखते हैं। तो ना मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट चाहती है, ना इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट चाहती है। इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट चाहती है पाकिस्तान की जो मौजूदा हालत है इसी तरह रहे, न मरे न जिए। इस्लामी मुल्कों की हालत इसी तरह रहे, न जिए न मरे, वरना हम हुक्मरानी किस पे करेंगे? हम कर्जे किसको देंगे? हम जो है ना वो अरबों डॉलर कहाँ से बटोरेंगे? यही हालत इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट की है। यानी मैंने आपको बताया ना कि हमारी जो शराफी है, हमारे जो करोड़पति हैं, जो हुक्मरान हैं, वो इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट है, और जो 25 करोड़ हैं वो इमरान खान है। अब जो हमारे साथ इशराफिया कर रही है वही इमरान खान के साथ इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट कर रही है। उसका पूरा दिल है कि इमरान खान को बाहर न निकाला जाए, किसी आज़ाद बंदे को बाहर न निकाला जाए। और ये उनके यानी इस्तंजा तो कुछ भी नहीं है। ये जो आपकी इस्टेब्लिशमेंट है या ये जो आपके हुक्मरान हैं, ये इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट की इस्तंजा तो कुछ भी नहीं है ना। ये उनके लिए कुछ भी करने को, कुछ भी दीन छोड़ने को, ईमान छोड़ने को, गैरत छोड़ने को, इज्जत छोड़ने को, कुरान बदलने को, हदीस बदलने को, हर चीज़ पे तैयार हैं कि हमारा इक़्तिदार रहे, हमारा इक़्तिदार। इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट का जो दस्ते शफ़क़त है वो हमारे सर पे रहे। तो इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट भी इमरान खान को
جو ہے وہ آزاد نہیں دیکھنا چاہتی کہ ایک آزاد شخص، ایک آزاد لیڈر ان کو وارہ نہیں کھاتا. ان کو وارہ کھاتے ہیں یہ کرائے کے ٹٹو، یہ وہاں جا کے چگلیاں لگاتے ہیں. مائک پومپیو کو عمران خان کی چگلیاں باجوہ نے لگائی تھیں، 1.5 گھنٹہ فون کر کے. یہ ان کو چگلیاں لگاتے ہیں، یہ یہاں کے حالات بتاتے ہیں، پھر وہاں جا کے سیٹلڈ ہوتے ہیں. عمران خان کہتا ہے میرا جینا مرنا پاکستان میں. کبھی کسی جرنیل نے کہا، کسی کے منہ سے سنے، جرنیل کے منہ سے، وہ ڈی جی آئی ہے ندیم انجم ریٹائر ہوا، اس کا بیٹا پتہ نہیں کیپٹن تھا یا میجر تھا، اس کو اسی وقت استعفیٰ دلوایا اور نکل گیا. پاکستان سارا کھلی ولی کر کے رجیم چینج کر کے نکل گیا. کبھی کسی جرنیل کے منہ سے سنا ہے میرا جینا مرنا پاکستان میں؟ ہے ہی نہیں. نواز شریف کے منہ سے سنا ہے؟ یہ اسی طرح ہے. تو وہ کہتا ہے میرا جینا مرنا یہاں پہ ہے، اور پھر اس کی فائلیں نہیں ہیں، یعنی انٹرنیشنل فائلیں، کسی ملک میں اس کی کوئی جائیداد نہیں ہے. تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ عمران خان اندر رہے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.